अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। आज 17 अगस्त 2021 का दिन था। इस वीडियो के अंदर हमने अफगानिस्तान के हवाले से बात करनी है, कुछ भारत के हवाले से भी बात करेंगे, लेकिन ओवरऑल ये वीडियो अफगानिस्तान ही के मुताल्लिक होगी। ज़बीउल्लाह मुजाहिद पहली दफा दुनिया के सामने आए हैं और उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और बेशुमार जो लोगों के ज़हनों में सवालात थे वो वाज़ा किए हैं और अपनी हुकूमत की पॉलिसी भी बयान की है। लिहाजा ये बहुत ही अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस है। अमरुल्लाह साले मैदान में आ चुके हैं, एक दफा फिर से वो तालिबान से लड़ने जा रहे हैं, ऐसा नजर आ रहा है। और भारत की नींदें उड़ी हुई हैं, उस पर भी हमने बात करनी है। वैसे आजकल मुकम्मल तौर पे जो भी खबर आती है ना वो भारत के हक में नहीं होती और भारत की मुसलसल नींदें उड़ी हुई हैं। उनके मीडिया को आजकल देखकर बड़ा मजा आता है, तो इस हवाले से हम बात करेंगे। सबसे पहले जी अमरुल्लाह साले की बात करते हैं। अमरुल्लाह साले आप जानते हैं नायब सदर थे अशरफ गनी साहब के होते हुए। अशरफ गनी भाग गए लेकिन अमरुल्लाह साले साहब नहीं भागे। हालांकि खबरें आई थी कि वो ताजिकिस्तान या उज़्बेकिस्तान भाग गए, लेकिन भागे नहीं थे। अब वो एक ट्वीट करते हैं, वो लिखते हैं कि मैं कानून के मुताबिक, अफगानी आइन के मुताबिक इस वक्त मुल्क का सदर हूं, क्योंकि हमारे आइन के अंदर लिखा हुआ है कि अगर मुल्क का हाजिर सर्वस सदर मर जाता है, भाग जाता है, बीमार हो जाता है, हुकूमत छोड़ देता है, इस्तीफा दे देता है, तो कायम मुकाम, बल्कि कायम मुकाम क्या, जो सदर होगा मुल्क का, ये अमेरिका में भी ऐसे ही होता है, जो नायब सदर होगा वो मुल्क का सदर बन जाएगा। वो कहते हैं हमारे आइन के अंदर लिखा हुआ, लिहाजा आइन के मुताबिक मैं अमरुल्लाह साले इस वक्त अफगानिस्तान का सदर हूं, मैं लोगों से राब्ते कर रहा हूं कि मेरा साथ दें। तो मुझे यह लगता है भारत की जानिब से इन्हें तैयार किया जा रहा है कि तुम जरा आखिरी ट्राई करो ना, जरा आओ मैदान में। और इसके अलावा अमेरिका को भी अमरुल्लाह साले ने यकीन दिलाने की कोशिश की है कि माय लॉर्ड, आपने अच्छे खासे पैसे लगाए थे ना अशरफ गनी पे, अब्दुल्ला पे, हुए हैं ना नाकाम, भाग गए हैं ना। मैं नहीं भागा, मुझ पर आप एतमाद कर सकते हैं और मुझे एक दफा आजमा कर देखें, हो सकता है मैं कुछ कर सकूं। तो इसलिए अमरुल्लाह साले मैदान में आया है और उनका मुकाबला करने के लिए तालिबान का एक बड़ा लीडर मुल्ला अब्दुल गनी बरादर 20 सालों के बाद कंधार पहुंच चुके हैं। 20 सालों के बाद वो कंधार पहुंचे हैं और मुमकिना तौर पे वो नए सदर भी हो सकते हैं अफगानिस्तान के। अभी तक उन्हीं का नाम सामने आ रहा है और वो तालिबान के नायब अमीर भी हैं। अब जी ज़बीउल्लाह मुजाहिद पहली दफा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और इन हालात में इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की अहमियत बहुत ज्यादा है और रेटिंग भी बहुत ज्यादा है। पूरी दुनिया का मीडिया इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को दिखा रहा है, खबरें लगा रहा है। इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस पर वो बात भी कर रहे हैं। क्या कहते हैं? वो कहते हैं हमने सबको माफ कर दिया। कोई जर्नैल हो, कोई सहाफ़ी हो, कोई अमरीकी फौज का टाउट हो, तर्जमान हो, उनके लिए काम किया उसने, हमने माफ किया, सबको माफ किया। किसी को भागने की जरूरत नहीं है, किसी को डरने की जरूरत नहीं है, हमने माफ कर दिया, कुछ नहीं कहेंगे, वादा करते हैं वो बिल्कुल भी मुल्क छोड़कर ना जाएं, हमसे डरने की जरूरत नहीं है, हमने सबको माफ कर दिया। जल्द हुकूमत का ऐलान करेंगे, इस्लामी कवानीन के मुताबिक हुकूमत होगी, देर पा और गैर जानबदार हुकूमत बनाएंगे, पायदार और मजबूत हुकूमत बनाएंगे, ताकि अफगानी लोग जो पिछले कई सालों से महरूम हैं उनको कुछ उनका भला हो, उनको कुछ अमन मुयस्सर आए। इसके अलावा उन्होंने कहा कि अफगान सरजमीन किसी के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी। ये श्योरिटी दिलाती हैं अपने हमसायों को, ख़ास तौर पे पाकिस्तान को, कि अब यहाँ से TTP, यहाँ से BLA, यहाँ से PTM या यहाँ से कोई राह आप पर हमले नहीं करेगी। यकीन दिलाती हैं आपको। सवाल किया गया कि ज़बीउल्लाह मुजाहिद साहब, क्या अल-कायदा को इजाज़त होगी? उन्होंने कहा जब कह दिया है कि अफगान सरजमीन इस्तेमाल नहीं होगी तो फिर बेशक अल-कायदा हो या उसका बाप हो, किसी लड़ाका को इजाज़त नहीं देंगे कि वो यहाँ से किसी दूसरे मुल्क पर हमला करे। तमाम सफारतकारों की सिक्योरिटी को हम यकीनी बनाएंगे, हम पर वो एतमाद कर सकते हैं। हम हुकूमत का ऐलान करने जा रहे हैं, 20 साल तक हम लड़े हैं, लिहाजा हम डिज़र्व करते हैं
کہ ہم جائز اسلامی حکومت بنائیں اور دنیا کو، عالمی برادری کو اس کا احترام کرنا ہوگا، کیونکہ ہم شب خون نہیں ہم نے مارا اقتدار پر، ہم محنت سے آئے ہیں، ہم لڑ کر آئے ہیں، لہٰذا ہم اسلامی حکومت ڈیزرو کرتے ہیں اور ہم وہ بنا کر رہیں گے اور دنیا کو اس کا احترام کرنا ہوگا۔ ذبیح اللہ مجاہد نے کہا ہم سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، نوجوانوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں جن میں ٹیلنٹ ہے وہ ملک کے لیے سرو کریں، ملک کی خدمت کریں، ملک چھوڑ کر نہ جائیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ اب ہم تمام محرومیاں دور کر دیں، لوگوں کے لیے کام کریں، میڈیا آزاد ہوگا، جی میڈیا آزاد ہوگا، خواتین آزاد ہوں گی، میڈیا پر جو ورکر ہے وہ کام کر سکتا ہے۔ میڈیا کی پالیسی انہوں نے یہ بیان کی ہے کہ آزاد ہوگا، جو خبر دینا چاہتا ہے دے، لیکن نیشنل انٹرسٹ کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے، اور یہ ہر ملک میں ہوتا ہے، پاکستان میں بھی ہوتا ہے، ہم جانتے ہیں کہ جو خبر نیشنل انٹرسٹ میں نہیں آتی وہ نہیں دی جاتی۔ پھر انہوں نے کہا کہ غیر جانبدار، ایسے نہیں کہ آپ طالبان کے بغض میں جھوٹ بولیں اور اسلامی اقدار کے مطابق، یعنی وہاں پہ فحاشی نہیں ہوگی، ورگیلٹی نہیں ہوگی، مناسب جو آپ کر سکتے ہیں ایک دائرے میں رہتے ہوئے وہ آپ کو اجازت ہوگی۔ پھر انہوں نے کہا کہ منشیات، وہ کہتے ہیں افغانستان کا سب سے بڑا مسئلہ منشیات ہے، اور سب سے زیادہ جو پروموٹ کیا منشیات وہ تو امریکیوں نے کی ہے، کیونکہ 80% دنیا میں جتنی بھی افیم جاتی ہے نا، 80% افغانستان سے جاتی ہے، اور ساری وہ نیٹو نے اگائی ہوئی تھی۔ وہ کہتے ہیں اس کے لیے ہمیں دنیا کی مدد کی ضرورت ہوگی، کیونکہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہوں گے، وسائل نہیں ہوں گے کہ ہم متبادل کوئی چیز کاشت کر سکیں، تو اس کے لیے دنیا نے اگر سپورٹ کی اور ہم بھی کوشش کریں گے کہ مکمل طور پہ منشیات کو ختم کریں، منشیات کی کاشت کو بند کریں اور ان کی جگہ کوئی نئی فصلیں اگائی جائیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا خواتین کا بہت ہی سنجیدہ مسئلہ ہے، بہت ہی اس پہ ڈیبیٹ ہو رہی ہے، بہت ضروری ہے، اور قرآن اور حدیث خدا تعالیٰ کہتے ہیں کہ خواتین معاشرے کا اہم حصہ ہیں، خواتین کے بغیر معاشرہ بن نہیں سکتا، تو ہم اس کو بھی سیریس لے رہے ہیں۔ اجازت ہوگی خواتین کو کام کرنے کی، ہر کام کرنے کی اجازت ہوگی اسلام کے دائرے میں رہتے ہوئے اور مناسب لباس پہنتے ہوئے۔ اب بے حیائی تو ویسے کسی معاشرے میں کوئی تک نہیں بنتا، وہ بھی کہتے ہیں کہ بالکل جی خواتین کو اجازت ہوگی، معاشرے کا اہم حصہ ہے، تعلیم کی بھی اجازت ہوگی، کام کی بھی اجازت ہوگی، جاب کی بھی اجازت ہوگی، لیکن اسلامی اقدار کے مطابق، اسلامی ویلیوز کے مطابق۔ تو اس کے علاوہ بھی انہوں نے بے شمار باتیں کی ہیں کہ کیا ان کی پالیسی ہوگی، کس طرح سلوک کریں گے، دنیا کے ساتھ کس طرح چلیں گے۔ تقریباً ساری جو باتیں سنی ہیں نا، مجھے کوئی بھی کنزرویٹو بات نہیں لگی۔ کنزرویٹو سے مراد کہ جس سے کسی کو گھٹن ہو۔ اب انڈیا کو گھٹن ہو سکتی ہے، وہ اس لیے ہو سکتی ہے کہ کیونکہ افغان سرزمین کسی کے خلاف استعمال نہیں ہوگی، ادروائز کوئی بھی مسئلہ نہیں ہے۔ ملالہ یوسف زئی ایک خط لکھتی ہیں وزیر اعظم عمران خان کو، جس کے اندر وہ کہتی ہیں کہ عمران خان صاحب آپ بارڈر کھول دیں اور افغانیوں کو آنے کی اجازت دیں جو ریفیوجیز ہیں۔ یہی ملالہ یوسف زئی 15 اگست کو ایک بیان دیتی ہیں جب طالبان نے کابل پر کنٹرول کیا تھا کہ میں خوف زدہ ہوں، میں صدمے میں ہوں جو طالبان آ گئے ہیں، اور اب کہہ رہی ہیں کہ آپ اجازت دیں، آپ بارڈر کھول دیں، یعنی وہ آئیں یہاں پر اور یہاں تماشا لگے، یہاں پہلے ہی مہنگائی ہے، پہلے ہی لوگ نہیں سنبھل رہے، اوپر سے ان کا بوجھ برداشت کیا جائے۔ امریکہ 20 سے 22 ہزار لوگوں کے لیے جگہ تیار کر رہا ہے، امریکہ کے اندر بے شمار لوگوں کو فرانس کے مطابق UAE کے اندر اتارا جا رہا ہے اور بھارت کے اندر اتارا جا رہا ہے، اور کچھ لوگوں کو قطر کے اندر پناہ دی جا رہی ہے کیونکہ ترکی اور بنگلہ دیش نے انکار کر دیا تھا ان کو دینے سے پناہ۔ اس کے علاوہ جی سب سے بڑا مسئلہ جو اب ڈسکس ہو رہا ہے نا، جو سب سے بڑا مسئلہ ڈسکس ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے بھارت کا۔ بھارت کا کیا بنے گا؟ بھارت کے لوگ، بھارت کے تھنک ٹینک، بھارت کے جو تجزیہ نگار ہیں، اور یہ ملٹری کے جو تجزیہ نگار ہوتے ہیں، ڈیفینس اینالسٹ آپ آسان لفظوں میں کہہ لیں، وہ اور دنیا کے اخبارات وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ISI پاکستانی خفیہ ایجنسی طالبان کو اب کشمیر کے اندر بھیجے گی، وہاں پر ٹریننگ دے گی، اور اس سے ایک اور بھی ہوگا کہ لوکل جو ہیں جنگجو کشمیر کے ان کو بھی موٹیویشن ملے گی۔ تو بھارت کا جی بڑا درد سر بھارت کے لیے بنا ہوا ہے کہ دیکھیے نا، بھارت پہلے چین والے مسئلے سے نہیں نمٹ پا رہا۔ چین نے آدھے سے زیادہ اس ایریے پہ جو لداخ والی سائڈ پہ ہے
तिब्बत रीजन, उस पर कंट्रोल कर लिया है, आगे वो करता जा रहा है। और अब ये बड़ा मसला खड़ा हो गया है कि दुनिया के बड़े बड़े अखबारात खबरें लगा रहे हैं कि अब भारत को काबुल की फिक्र छोड़ दे, भारत काबुल को डिस्कस करना बंद कर दे कि हमें कोई रोल नहीं मिल रहा, हमने इतने पैसे लगाए हैं, हमने इतने पैसे लगाए हैं, वो रोल छोड़ दें। अब आप कश्मीर की फिक्र करें, आप कश्मीर की फिक्र करें कि आपके हाथ से गया। और आईएसआई पर इल्जामात लगाए जा रहे हैं कि आईएसआई तो कंट्रोल करती है तालिबान को। भाई अफगानिस्तान तो 5वां सूबा है पाकिस्तान का, आईएसआई चलाती है। और अब आईएसआई इन तमाम लोगों को भेजेगी कश्मीर के अंदर और कश्मीर फतह हो जाएगा। भारत की मुश्किलात बढ़ने जा रही हैं, भारत ने जो कुछ बोया था वो काटने का वक्त आ चुका है। तो ये जी खबरें थी, हालात ख़राब करने की तैयारी कर रहा है भारत भी, अमेरिका भी, अमरुल्लाह साले के ज़रिए। तभी मुल्ला अब्दुल गनी ब्रदर वापस आ चुके हैं और तालिबान ने तमाम जो उन पर इल्ज़ामात लग रहे थे, जी ख़वातीन के साथ क्या करेंगे, ड्रग्स प्रमोट करेंगे, असला कल्चर प्रमोट करेंगे, एजुकेशन तबाह हो जाएगी, ये होगा वो होगा, आलमी सफारतकारों के साथ क्या सलूक करेंगे, या फिर वहाँ पे जो देख रहे हैं ना पिछले 6 माह से हो रहा था कि ख़वातीन के साथ, अमरीकी कह रहे थे ख़वातीन के साथ क्या होगा और दुनिया के साथ वो कैसे चलेंगे, कैसे मैनेज करेंगे, इतना ब्लड शेड होगा, इतनी ज़्यादा तबाही आएगी, लोग मरेंगे। कुछ भी नहीं हुआ। काबुल एयरपोर्ट पर वही लोग मारे जा रहे हैं जो अमेरिका फायरिंग कर रहा है, अदरवाइज कुछ भी नहीं हुआ। अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।